नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। किसी तरह मजलिस को रोके, क्योंकि हम डेवलपमेंट का चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर रोड वगैरह देख लो और इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है आगे भी भरोसा है। मजलिस के इत्तेहाद ने जो सियासत का आगाज किया है, वो सियासत कमजोरों का, गरीबों का, तवाना ताकत का नाम है। इस सियासत की जितनी आपको जरूरत है उससे ज्यादा हिंदुस्तान को जरूरत है। आइए मजलूमों की, बेकसों की और महरूमों की तवाना आवाज मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन को ताकत और तवानाई बख्शे, क्योंकि आज ये जवाब होगा हर कोई ये कहेगा कि अल्लाह के शेरों को राजी नहीं होगा ही। हम उम्मीद करते हैं कि आप अपना एक एक कोड देख इस इंतखाबी मुहिम में आपने ये असेंबली इंतखाबात में आता है, चाहे वो 20 साल से जायद की पुरानी पार्टी कांग्रेस चंद्रबाबू नायडू हो, जो कोई आता है तो सिर्फ के नाम से, तो सवाल ये पैदा होता है क्या तेलंगाना है या तेलंगाना का मसला बेरोजगारी है, तेलंगाना का मसला तेलंगाना को खुशहाल में जिद्दोजहद का आगाज ऐसे वक्त में किया जब हमारा तख्त व ताज लुट चुका था, हमारी लहलाती हुई खेतियां उजड़ चुकी थी, हमारी इज्जतें इस्मतें लुट किया, तो लोगों ने मजलिस पर तनकीदें की, लेकिन मजलिस ने दुनिया को बता दिया कि हम वो अज़्म, वो इरादा रखने वाले, वो जुनूनी मुस्लिमीन की कारकर्दगी वो कामयाबियों से मुकाबला कर सकती है। बताओ, क्या भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो, क्या उन्होंने कोई अपने देश से या अपने पैसे से कोई स्कूल बनाया, कोई दवाखाना बनाया? अरे आज मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने अपने दवाखाने बनाए, अपने स्कूल बनाए, अपने तालीमी इदारे बनाए, अपने बैंक बनाए। तो आज मजलिस ने साबित कर दिया कि आज अगर जज्बा हो और अगर नेक नियति हो तो काम हो सकता है। और आज मजलिस ने सिर्फ तकारीरें नहीं की बल्कि काम किया, और तारीफ गवाह है मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जब से ऐलान असेंबली में नुमाइंदगी तो ये मजलिस ही थी जिसने मरने के बाद आंख निकालने का कानून और फिर पुराने शहर में सेक्युलर रक्षा के ऊपर अगर खंडन नहीं होती तो जुर्माना था, तो उस कानून को भी खत्म किया। अरे यहां से मजलिस ने अपने कारवा का आगाज किया। अक़लियती बहबूद का कायम मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर, माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट मजलिस के नुमाइंदगी पर, माइनॉरिटी कमीशन मजलिस के नुमाइंदगी पर मजलिस काम करती आई है। और आज इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि रियासत तेलंगाना में आज अक़लियतों का अगर बजट है तो वो 2000 करोड़ है। तो आप खुद अंदाजा लगाइए कि मजलिस ने काम किया है, सिर्फ जज्बाती तकारीरें नहीं की। अक़लियती स्कूल में उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौका मिला, तो फिर जामे निजामिया के आमिर कामिल और फाजिल को हमने 10th, 12th और ग्रेजुएशन के बराबर किया, और ऑडिटर उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौका दिलाया। तो 66 जायदादों के जरिए उर्दू मुतरजमों को हमने यहाँ पे मुकर्रर किया, चीफ ओवरसीज स्कॉलरशिप करवाया। अगर बाहर जाकर मास्टर्स करना चाहता है तो 20 लाख रुपया स्कॉलरशिप दी जाती है, पैसा दिया जाता है। यह मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का कारनामा। मजलिस ने काम किया, सिर्फ जज्बाती बातें या तकारीरें नहीं की। हालिया अरसे में 15-20 दिन पहले हिंदू अखबार में नेशनल सैंपल सर्वे की रिपोर्ट आई, और उसमें कहा गया कि मुसलमान पढ़ के तालीम करता है, ग्रेजुएट कम है, तालीम में पीछे है। तो नेशनल सैंपल सर्वे ने कहा कि पढ़ के तालीम का रुझान मुसलमानों में जो ज्यादा है इसको खत्म करना है तो स्कॉलरशिप देनी चाहिए। लेकिन मजलिस ने आज से 13 बरस कबल पहले राजशेखर रेड्डी साहब के दौर में स्कॉलरशिप का आगाज किया, और सैचुरेशन पे स्कॉलरशिप मिलती है। ऑन पार SC ST है। तो आप बताइए कि मजलिस काम कर रही है, मजलिस सिर्फ जज्बा
تفصیلاتی تقاریر یا نعرے بازی نہیں کرتی. لیکن آج مجلس پر تنقید کرتے ہیں. میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں تم نے کیا کیا؟ تم نے کیا دیا؟ مجلس اتحاد المسلمین نے آقا کی جائیدادوں کا تحفظ کیا. پرانے شہر میں سب سے بڑا مسئلہ زندگی گزارنے کا، جینے کا، بھوک میں ڈوبے ہوئے ہیں، آج غربت میں ڈوبے ہوئے ہیں، بھوک میں ہے. لیکن مجلس اتحاد المسلمین نے ان کے لیے بھی کام کیا. ڈائریکٹ لون کا کیا، 50,000 لون تک، 2 لاکھ تک، 5 لاکھ تک کا لون کے لیے ہم نے حکومت سے نمائندگی کر کے منظور کروایا. اور پھر الدین اویسی بھی آپ کا بیٹا ہے. میں ان ماؤں سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے ہمارے سر پر ہاتھ رکھ کر دعائیں کی. میں ان ماؤں سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی دعا کے ساتھ آپ کی سرپرستی اور آپ کی ووٹ کی ضرورت ہے. ایک بیٹا آپ کے سامنے کھڑے ہو کر آپ سے التجا کر رہا ہے. وہ بیٹا جس کے سارے دشمن ہو چکے ہیں اور جس کی بے باکی اور جس کی سچائی کو جو بیان کیا جاتا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے یہ تمام متحد ہیں. میں ان ہمارے بزرگوں سے، میں ان تمام والدین سے اور والد سے التجا کر رہا ہوں کہ میں بھی آپ کا بیٹا ہوں. یہاں پر ہر مجلس کا امیدوار آپ کا بیٹا ہے. اکبر اور اسد کے والد اس دنیا میں نہیں ہے، مگر جب ہم کسی بزرگ کو دیکھتے ہیں تو وہ ہم کو اس طرح سے محبت سے پیش آتے ہیں کہ ہم ان کے بیٹے ہیں. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے دعا کریے، ووٹ نکل کر ڈالیے. نوجوانوں میں تم سے اپیل کر رہا ہوں کہ میرا اور تمہارا کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے، مگر میرا اور تمہارا ایک ایسا رشتہ ہے جو دنیا کی کوئی طاقت اس کو توڑ نہیں سکتی. آج تمہارے بھائی کے خلاف ہندوستان کا وزیر اعظم، چیف منسٹر نائیڈو، کانگریس کا راہل، امت شاہ آ کر تمہارے بھائی کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. نوجوانوں کیا تم اپنے بھائی کا ساتھ دو گے یا نہیں دو گے؟ نوجوانوں اگر ساتھ دینا ہے تو متحد ہو کر اپنے ووٹ کا استعمال کرو. میں ہمارے ان تمام ذمہ داروں سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تمام کی سرپرستی کی ضرورت ہے. میری اللہ سے بھی دعا ہے کہ اللہ اپنا خاص کرم کر دے مجلس کے اوپر. اللہ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں مجلس کے احمد بلالہ اور احمد پاشا کو کامیاب کر دے. اللہ تو ممتاز ہے، تجھے تیرے نام کا واسطہ ممتاز احمد خان کو کامیاب کر دے. اللہ تیرے حبیب رحمت اللہ علیہ ہیں، رحمت اللہ علیہ کے صدقے میں رحمت کو قائم کر دے. اللہ انا آتینا کل کوثر کے صدقے میں کوثر کو کامیاب کر دے. اللہ جعفر حسین کے صدقے میں جعفر حسین کو کامیاب کر دے، جس کا بیٹا اپنی زندگی اور موت کی لڑائی لڑ رہا ہے مگر اس کے باوجود بھی یہ امام جعفر کا سچا اور سچا عاشق میدان کارساز میں محنت کر رہا ہے. اللہ تو موزن نواب کو کامیاب کر دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجلس اتحاد المسلمین کے ان تمام 8 امیدواروں کو کامیاب اور کامران کر دے. میں وعدہ کر رہا ہوں ہندوستان کے وزیر اعظم تم سے، میں وعدہ کر رہا ہوں امت شاہ تم سے، میں وعدہ کر رہا ہوں راہل گاندھی، چندرا بابو نائیڈو تم سے، زندگی کے اثرات جب تک جلتا رہے گا یہ عوام کی محبت میرے ساتھ ہے، حیدرآباد کی عوام میرے ساتھ ہے. میں ٹیم حیدرآباد کا پلیئر ہوں، میں زندگی بھر تم سے مقابلہ کرتا رہوں گا. 11 تاریخ کے دن سن لو، مودی، امت شاہ، راہل، چندرا بابو نائیڈو مجلس کا پرچم لہرائے گا سرزمین حیدرآباد پر. جہاں کہیں بھی تم دیکھو گے وہاں پر ہمارا ہرا پرچم لہرائے گا. یہ بہادروں کی سرزمین ہے، بزدلوں کی نہیں ہے. بھگانے والے یاد رکھو ہم نہیں بھاگیں گے، ہم یہاں پر رہیں گے، ہندو مسلم اتحاد کو مضبوط کریں گے. میری آپ سے گزارش ہے ایک ایک ووٹ کو استعمال کریے. میرے عزتدار بھائیوں اور بہنوں، نوجوانوں، اپنے ووٹ کا استعمال کرو. پرامن رکھیے الیکشن کو. کوئی اگر چھیڑخانی کرتا بھی ہے تو خاموش ہو جائیے، کیونکہ وہ چھیڑخانی اس لیے کر رہا ہے کیونکہ اس کو اپنی شکست نظر آ گئی. غداروں کا کام غداری کرنا ہے.
मुनाफिकों का काम मुनाफिकत करना है, मगर हम अल्लाह की तकदीर पर भरोसा करके मुकाबला कर रहे हैं। अल्लाह हमारे साथ है। मेरे भाई, आप सकील है कि अपने के कोट का इस्तेमाल करिए, बटन के निशान पर बटन दबाइए और मेरे साथ नारा लगाइए कि मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहाद अल-मुस्लिमीन। बटन को हैदराबाद का नाम बरकरार रखेंगे, हैदराबाद का नाम बरकरार रखेंगे, हैदराबाद का नाम बरकरार रखेंगे, हैदराबाद की अजमत को बरकरार रखेंगे, हैदराबाद के इत्तेहाद को बरकरार रखेंगे। अपने इत्तेहाद को मजबूत करिए और बेखौफ होकर निकल कर उसका इस्तेमाल करिए। अल्लाह हमारे साथ है, डरने घबराने की जरूरत नहीं है। शुक्रिया, खुदा हाफिज। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।